अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो वो कौन से काम है जो इंसान के लिए हराम है इस्लाम में। इस्लाम उस चीज़ की इजाज़त नहीं देता, उस काम की इजाज़त नहीं देता। औरतों के लिए और आदमी के लिए, दोनों के लिए मैं बताऊँगी। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं औरतों के लिए कौन से काम हराम हैं, मतलब जो वो काम नहीं कर सकती। सबसे पहली चीज़ ये, किसी भी नामहरम से हाथ मिलाना या फिर किसी नामहरम को छूना, है ना। जैसे कि मतलब आप कहीं पार्लर में काम करती हैं, किसी सैलून में काम करती हैं, वहाँ आपको किसी नामहरम मतलब कोई जो गैर आदमी है उसको छूना पड़ता है, उसकी मसाज करनी पड़ती है, उसको टच करना पड़ता है, वो इस्लाम में हराम है। इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त बिल्कुल भी नहीं देता किसी भी औरत को, है ना। अगर वो मुस्लिम औरत है और वो ये काम करती तो ये इस्लाम में हराम है ना। मतलब किसी भी आदमी को टच करना, छूना या किसी भी तरह से उसको हाथ मिलाना या कोई भी ऐसा काम है तो वो इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता औरत को, और ये काम सबसे ज़्यादा हराम है। हाँ, अगर कोई औरत है तो औरत के लिए महरम होती है, तो आप औरत का कोई भी काम है, जैसे मेहंदी लगाना है, फेशियल करना है, मसाज है, ये तो औरतें औरतों का कर सकती हैं, पर औरत आदमी का नहीं कर सकती। ये औरत के लिए हो गया, ये एक काम जो हराम है इस्लाम में। दूसरी चीज़ ये है कि आप किसी कॉल सेंटर में बात करती हैं तो अपनी आवाज़ किसी नामहरम को सुना रही, मतलब किसी गलत वे में या गलत तरीके से। आपको कोई काम है, कोई बिज़नेस है, आप कुछ समझा रही, वो वहाँ तक ठीक है ना, वहाँ तक ठीक है, पर कोई गलत बात करनी पड़ती है तो वो भी इस्लाम में हराम है, इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता। या फिर कोई ऐसा काम जहाँ आपको अपने कपड़े कम पहनने पड़ते हैं, या फिर आपको नाचना पड़ता है, या फिर कुछ भी ऐसा करना पड़ता है, वो भी इस्लाम में हराम है। इस्लाम इस चीज़ की इजाज़त नहीं देता औरतों को कि वो छोटे कपड़े पहने या अपना जिस्म दिखाएं, है ना। जो नहीं दिखाने का जिस्म का हिस्सा वो दिखाएं। और जो है दूसरी चीज़, जो नाचना या फिर डांस करना या फिर ऐसा कुछ भी काम करना पड़ता है तो वो भी हराम है इस्लाम में। देखिए, अगर कोई टीचर है और वो अपनी स्पीच देती है, जिस तरह से मैं बात कर रही हूँ, और बहुत सारे लोग सुन रहे हैं, उसमें महरम भी नामहरम भी, तो जैसे एक टीचर स्पीच देती है वो हलाल है ना। जैसे मैं बात कर रही हूँ और मैं वीडियो बना रही हूँ और आप लोगों को बता रही हूँ, वो हलाल है ना। जैसे एक टीचर होती है, मुस्लिम टीचर है, कोई मतलब कॉलेज में है, स्कूल में है, और वो बच्चों को समझा रही है और अच्छी बात बता रही है, अपनी आवाज़ सब तक पहुंचा रही है, सारे बच्चों तक पहुंचा रही है, सारे लोगों तक पहुंचा रही है, और उनको कुछ अच्छी बात समझा रही है, तो वो हलाल है ना। एज अ टीचर की जॉब बहुत अच्छी है, औरतों के लिए टीचर बन सकती हैं औरतें, है ना। मतलब वहाँ पर आप जाहिर सी बात है नकाब तो लगाएंगे नहीं। जब स्कूल में बच्चे को टीचर पढ़ाती है तो नकाब नहीं लगाती, बट हाँ, अपने जो भी ढकने वाले जिस्म के जो भी पार्ट्स हैं उनको ढक कर आप कर सकती हैं जो भी काम आप करना चाहती हैं। स्पीच देना चाहती हैं, पढ़ाना चाहती हैं, ट्यूशन देना चाहती हैं, कुछ समझाना चाहती हैं, या कुछ भी आपका ऐसा काम है जो बोलने वाला काम है वो आप कर सकती हैं, समझाने वाला काम है वो भी कर सकती हैं। बट कोई ऐसा काम, जैसे मैंने कहा आपको, जिससे यहाँ पर अपने कपड़े वपड़े कम पहनना पड़े या ऐसी कोई चीज़ करनी पड़े, वो भी हराम है। किसी बार में जॉब करना, कहीं ऐसी जगह जॉब करना, वो भी इस्लाम में इजाज़त नहीं है औरतों के लिए कि वो ऐसा कोई काम करें। कहीं ऑफिस में बैठी है, वहाँ पर भी बहुत सारे आदमी और मर्द होते हैं, पर ठीक है, अपने हद में रह के, अपने लिमिट्स में रह के रोज़ रोज़ किसी से हाथ मिलाना या फिर रोज़ रोज़ ज़रूरत से ज़्यादा बात करना, आप अपने काम तक की जो बातें हैं वो कर सकती हैं औरतें, उसके अलावा कोई भी ऐसी बात नहीं कर सकती। जैसे मैंने बोला, पार्लर में बहुत सारी औरतें काम करती हैं, तो आप पार्लर में जॉब कर सकती हैं, पार्लर चला सकती हैं, पर किसी नामहरम को नहीं छू सकती, नामहरम को काम नहीं कर सकती हैं, ठीक है ना। ये इस तरह से है। अब जैसे नर्स हैं या फिर डॉक्टर्स होती हैं, उनको छूना पड़ता है नामहरम को। देखिए, वो एक मरीज़ है, और किसी भी इंसान की जान बचाना, परवरदिगार बहुत ज़्यादा खुश होता है, अल्लाह बहुत ज़्यादा खुश होता है जब हम किसी इंसान की जान बचाते हैं। उसके लिए हमें कुछ करना पड़ता है, मतलब उनको ड्रिप चढ़ानी है, उनको कैनुला लगाना होता है, हार्ट बीट चेक करनी पड़ती है, ये सब हलाल है। किसी की भी जान बचाना, उसके लिए क्या होता है, हम पर्दे में भी रह के कर सकते हैं सारे काम, और जो है किसी की जान बचाना बहुत अच्छी चीज़ है, बहुत अच्छी बात है ना। तो ऐसा कुछ नहीं कि वहाँ तो हाथ पकड़ना पड़ता है। जब हम कैनुला लगाते हैं तो आसपास और भी जो नर्सेज और डॉक्टर होते हैं वो मदद करते हैं, ऐसा नहीं है। हाँ, ये काम हलाल, मतलब हलाल है, ये काम हराम नहीं है। बहुत सारे लोग सोचेंगे ना कि भाई आप ये तो कह रही हैं कि मसाज वाला काम नहीं कर सकते, कि मसाज वाला काम एक गलत है, मतलब कर सकते हो आप, मतलब औरत का कर दे, आदमी का कर दे, वो वहाँ तक ठीक है, पर ये मेडिकल वाला जो है ये बहुत बड़ी चीज़ होती है। इंसान, बहुत ज़्यादा रिस्क वाला काम है, किसी की जान बचाना एक बहुत बड़ा काम है और बहुत नेकी का काम है, तो ये वाला काम तो आप कर सकते हैं। उसके अलावा अब बात कर लेते हैं आदमियों के लिए। आदमियों के लिए कौन से काम हराम है और वो नहीं कर सकते। तो देखिए, सबसे पहली चीज़, ये कोई भी ऐसा काम जो शराब का काम है, नशे का काम है, ड्रग्स का काम है, इसमें आपको ड्रग्स सप्लाई करनी पड़ती है, नशा बेचना पड़ता है, या कोई भी ऐसा काम जिससे इंसान गुमराह होता है ना। कोई भी ऐसी चीज़, कोई भी ऐसा क्राइम जो कि इंसान गुमराह होता है और गुनाह का
شکار ہوتا ہے تو وہ اسلام میں حرام ہے۔ کوئی بھی شراب کا بزنس یا شراب سے ریلیٹڈ کوئی بھی کام آپ نہیں کر سکتے، اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ دوسرا کون سا کام ہے؟ سود اور بیاج کا، سود لینا، سود دینا، بیاج کا کام، یہ سب چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بھی اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا آدمیوں کو کہ وہ یہ کام کریں، ہے نا۔ یا پھر کسی کو بیوقوف بنانے والے کام ہوتے ہیں، بہت سارے پیسے لے لیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، ہاں ٹھیک ہے کل کروا دیں گے، پرسوں کروا دیں گے آپ کا کام، ہے نا۔ یہ والے کام جتنے بھی ہوتے ہیں نا آدمیوں کے لیے یہ سب حرام ہوتے ہیں۔ کسی کا بھی جہاں آپ دیکھ رہے ہو کسی غریب کو پریشان کرنا پڑ رہا ہے یا کسی غریب کی جو ہے پیسے کو ہمیں کھانا پڑ رہا ہے، وہ کام بھی آپ کے لیے حرام ہے نا۔ یا کسی بیوہ عورت کا یا کسی بھی پریشان مفلس عورت کا، لوگ بہت سارے آدمی ایسا کام کرتے ہیں کہ ان کو جو ہے پریشان کر کے وہ اپنا پیسہ نکالتے ہیں یا پیسہ لیتے ہیں، وہ کام بھی آدمیوں کے لیے اچھا نہیں ہے، حرام ہے اسلام میں۔ کسی بھی انسان کا پیسہ کھانا، آپ کو کہیں بھی ایسا کام کرنا پڑا ہے جہاں پر جھوٹ بولنا پڑتا ہے، روزانہ جھوٹ بولنا پڑتا ہے، روز روز جھوٹ بولنا پڑتا ہے، آپ جھوٹی باتیں کرتے ہیں، جھوٹے وعدے کرتے ہیں، جھوٹی چیزیں کرتے ہیں، وہ بھی اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا، کیونکہ جھوٹ بولنا بہت بڑا گناہ ہے، گناہ کبیرہ ہے کہ آپ ہر وقت جھوٹ بول رہے ہیں اور آپ کا کام جھوٹ بولنے کا ہے۔ یا پھر کوئی آدمی کسی عورت کو چھو رہا ہے، جیسے پارلر والا ہی میں نے بتایا تھا مثال کے طور پہ کہ بھئی آپ کسی میل پارلر میں ہیں یا آپ آدمی ہیں اور آپ کو کسی کی مساج کرنی پڑ رہی ہے، یہ سب کچھ عورتوں کا کرنا پڑتا ہے آپ کو، تو یہ بھی اسلام اس چیز کی اجازت نہیں دیتا ہے، یہ بھی اسلام کے حساب سے حرام کام ہے، یہ کام بھی آپ کو نہیں کرنا چاہیے۔ اور آپ کو بہت سارے کام ہیں جو آپ کر سکتے ہیں، تجارت کر سکتے ہیں، کوئی چھوٹا موٹا بزنس کر سکتے ہیں، کوئی بھی کاروبار کر سکتے ہیں جس میں آپ کو کچھ بھی گناہ کے آپ حقدار نہ ہو، گناہ میں شریک نہ ہو، تو وہ سارے کام آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ جس طرح سے میں نے یہ بتایا آپ کو، ہے نا، کہ یہ نشے کے کام ہو گئے، آپ کو جھوٹ بولنا پڑ رہا ہے، سود بیاج کا کام ہے اور چوری چکاری کا کام ہے جس میں آپ کو چوری وہ کرنی پڑتی ہے، چرانا پڑتا ہے چیزیں اور چوری سے آپ کو مال ادھر ادھر بیچنا پڑتا ہے یا کرنا پڑتا ہے، وہ بھی حرام ہے نا۔ یا پھر جھوٹ بول کے کوئی بھی کمایا ہوا پیسہ آپ جھوٹ بول کے کما رہے ہیں، 2 نمبر کا پیسہ آپ گھر میں تو لے آتے ہیں، پھر برکت نہیں ہوتی، خیر نہیں ہوتی، اس میں کچھ بھی نہیں ہوتا ہے اور اللہ بھی ہم سے ناراض ہوتا ہے بہت زیادہ۔ ایسا ہوتا ہے جب انسان حرام کام کرنے لگتا ہے تو اس کو مجبوری میں شروع کرتا ہے شاید وہ، کیونکہ بہت زیادہ پریشان ہوتا ہے اور بہت زیادہ تکلیف میں ہوتا ہے، تو وہ کوئی غلط کام کرنا شروع تو کر دیتا ہے، جب اس کو فائدہ ہونے لگتا ہے پھر اس کام کو نہیں چھوڑتا، وہ نمازیں بھی پڑھتا ہے، وہ عبادت بھی کرتا ہے، وہ سارے چیزیں قربانی بھی کرتا ہے، وہ سب کچھ کرتا ہے نا، غریبوں کی مدد بھی کرتا ہے۔ جب وہ حرام کام کرتا ہے تو وہ سوچتا ہے اب تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا میرے نمازیں پڑھنے سے، پر ایسا نہیں ہے۔ دیکھیے میرے بھائی، میں آپ کو بتا دوں، بہت اچھی سی چیز ہے، جب آپ کوئی غلط کام کر رہے تھے، آپ کو پتہ ہے آپ غلط کام کر رہے ہیں، آپ کو فائدہ ہونے لگا، تو آپ کوشش کریں کہ آپ کوئی اور کام کریں جس میں اللہ راضی ہو، اللہ خوش ہو اور اس میں خیر اور برکت بھی ہوگی۔ بھلے ہی آپ کسی کی مدد کر پائیں یا نہ کر پائیں، پر وہ حرام کام نہ کریں آپ، ہے نا۔ اس سے کیا ہوگا، آپ کھائیں گے، آپ کے گھر والے کھائیں گے، آپ کے بچے بیوی سب کھائیں گے، تو وہ جو ہے ان کو نہیں لگے گا اور وہ بھی گناہگار ہوں گے، کیونکہ جو انسان حرام کما رہا ہے، ہمیں پتہ ہے ہمارے گھر میں کوئی حرام کی کمائی لا رہا ہے اور ہم چپ چاپ بیٹھے ہوئے اور کھا بھی رہے ہیں، تو اتنے ہی گناہگار ہم ہوں گے جتنا گناہگار وہ انسان ہو رہا ہے جو کما کے لا رہا ہے۔ تو بہت زیادہ دھیان رکھیں، چاہے عورت کما رہی ہے یا آدمی کما رہے ہیں۔ تو میں نے یہ کچھ کام بتا دیے جو انسان کے لیے، جو مسلم آدمی ہیں اور مسلم عورتیں ہیں ان کے لیے حرام ہے۔ کسی سے فالتو باتیں کرنا، اگر آپ کو ایسا کام مل رہا ہے، کسی کو چھونا، کسی سے ہاتھ ملانا بار بار، یا پھر جھوٹ بول کے کمایا ہوا پیسہ، کسی کی زمین ہڑپنا، جائیداد ہڑپنا، کوئی ایسا پراپرٹی ڈیلر کا کام ہے جہاں کسی کو تکلیف پریشانی پہنچا رہے ہیں ہم، یا سب یہ سارے کام، سود بیاج کا کام ہے نا، کوئی بھی ایسا کام ہے جو مطلب کسی کو تکلیف دے رہا ہے، کسی کو پریشانی دے رہا ہے یا کسی انسان کو بھٹکا رہا ہے، نشے کا کام ہو گیا، سٹے کا کام ہو گیا، یہ کوئی بھی کام ہے، یہ سب اسلام میں حرام ہے۔ اسلام ان کاموں کی اجازت نہیں دیتا ہے۔ تو آپ کوئی بھی حلال کام کر لیں، چھوٹے موٹے بزنس کر لیں، شروعات کریں چھوٹے سے، جب آپ چھوٹا شروع کریں گے تو بڑا بھی ہوگا۔ اگر آپ کی کہیں جاب نہیں ہے یا جو بھی جاب ہے آپ اس میں خوش رہیں، ہے نا، اور جتنا بھی کما رہے ہیں اس میں برکت ہوگی، اگر آپ دل سے کما رہے ہیں اور اللہ کو خوش کر رہے ہیں تو آپ کو ہرگز مطلب آپ کو پریشانی کا سامنا نہیں کرنا پڑے گا۔ ہو سکتا ہے چٹنی روٹی کھائیں، پر آگے جا کے آپ کو فائدہ ہوگا، کوئی بھی تکلیف پریشانی نہیں ہوگی۔